ईरान के साथ जंग बंदी बरकरार है, चीजें अच्छे तरीके से आगे बढ़ रही हैं। अमरीकी सदर कहते हैं कि इस्लामाबाद में ईरान के साथ 21 घंटे तक मुज़ाकरात हुए। ये बात वाज़ेह है कि ईरान एटमी हथियार नहीं बना सकता। इस बात की परवाह नहीं कि ईरान मुज़ाकरात में वापस आता है या नहीं। सदर ट्रंप ने आज शाम 7 बजे से आबना हरमज़ की नाकाबंदी का ऐलान करते हुए कहा, अब ईरान अपना तेल नहीं बेच सकेगा। आबना हरमज़ की नाकाबंदी कर रहे हैं। ईरान की फौज तबाह कर दी, नेवी समंदर में डुबो दी। हमारे पास रूस और सऊदी अरब से भी ज्यादा तेल है। अमेरिका की आबना हरमज़ पर नाकाबंदी की तैयारियां। अमेरिकी बहरिया ने अपनी ताकतवर तरीन जंगी मशीनों को मुतहर्रिक कर दिया। आबना हरमज़ पर हमारा कंट्रोल है। ईरानी पासदाराने इनकलाब ने दुश्मन को खबरदार कर दिया। कहा, अमरीकी फौजी जहाज करीब आए तो सख्ती से निपटेंगे। हरमज़ के करीब किसी भी किस्म की फौजी नकलो हरकत को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। किसी भी ऐसे इक़दाम को सीज़फायर की खिलाफ वर्जी तस्वर किया जाएगा। ऐसे किसी भी इक़दाम का सख्त और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। अमरीकी फौज के आबना हरमज़ की जानिब बढ़ने के ऐलान से खित्ते में कशीदगी मज़ीद बढ़ने का खदशा। ईरान अमरीका तनाज़ा और जंगबंदी के बाद सिफारती सरगर्मियां फिर तेज। वज़ीर-ए-आज़म के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म को सऊदी वली-अहद की दौरा सऊदी अरब की दावत। शहबाज शरीफ आइंदा चंद रोज में सऊदी अरब का अहम दौरा करेंगे। सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात मुतवक्के। ईरान अमरीका मुज़ाकरात के आइंदा लाएहमल पर गुफ्तगू भी मुतवक्के। खित्ते में कशीदगी में कमी, मुस्तकिल जंगबंदी के इम्कानात पर गुफ्तगू का इम्कान। दो तरफा ताल्लुकात पर भी बातचीत होगी। हमने नेटो को कई ट्रिलियन डॉलर दिए मगर वो हमारी मदद को नहीं आए। ट्रंप ने कहा कि अब अगर नेटो मदद करना चाहता है तो इस वक्त कोई खतरा नहीं बचा। अमरीकी सदर की मसीहों के रूहानी पेशवा पोप लियो पर सख्त तनकीद, कमजोर और खतरनाक करार दे दिया। कहते हैं कि पोप लियो अच्छा काम नहीं कर रहे। मेरे ख्याल में पोप लियो को जराइम पसंद हैं। पोप लियो अगर कहें कि ईरान के पास एटमी हथियार हों तो ये बुरी बात है। मैं पोप लियो का बड़ा मद्दाह नहीं हूँ। बरतानिया अमरीकी सदर की जानिब से आबना हरमज़ की नाकाबंदी में शामिल नहीं होगा। तर्जमान बरतानवी हुकूमत के मुताबिक आबना हरमज़ में जहाज़रानी की आज़ादी और हरमज़ खुलने की हिमायत जारी है। ये आलमी मईशत पर और मुल्क में महंगाई का दबाव कम करने के लिए बहुत ज़रूरी है। आबना हरमज़ के लिए कोई टूल आयद नहीं होना चाहिए। बरतानिया दीगर शराकतदारों के साथ आज़ाद जहाज़रानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वसी इत्तेहाद बनाने पर काम कर रहा है। हमारे हुकूक का एहतराम किया जाए तो अमन का रास्ता निकल सकता है। अमेरिका खुद को आका समझना छोड़ दे तो मुआहदे की राहें खुल सकती हैं। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान कहते हैं कि ईरानी कौम के हुकूक का एहतराम किया जाए तो मुज़ाकरात नतीजा खेज हो सकते हैं। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की जानिब से मुज़ाकराती टीम के अरकान की कारकर्दगी की तारीफ की गई। मुज़ाकराती टीम और डॉक्टर तालिबाफ की खिदमात को सराहता हूँ। खुदा मुज़ाकराती टीम को मज़ीद ताकत दे। नाम निहाद नाकाबंदी के बाद जल्द आपको $4 से $5 वाले पेट्रोल को याद करेंगे। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकल कालिबाफ का सदर ट्रंप के आबना हरमज़ की नाकाबंदी के बयान पर तंज। कहा, ईरान के अज़्म को दोबारा आजमाने की कोशिश न करो। किसी भी गलती का पहले से बड़ा सबक सिखाएंगे। अमरीकी धमकियों का हमारे लोगों पर कोई असर नहीं होता। आप जंग करेंगे, हम भी जंग करेंगे। अगर आप मंतक के साथ आगे आएंगे तो हम भी मंतक के साथ ही बात करेंगे। जंग के खात्मे के लिए अमेरिका के साथ नेक नियति से बातचीत की। अमेरिका से 47 बरस बाद आला तरीन सतह पर गहरी बातचीत हुई।
ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا سوشل میڈیا ایکس پر پیغام، کہا اسلام آباد معاہدہ ہونے والا تھا، امریکہ کا سخت رویہ رکاوٹ بنا، اسلام آباد مفاہمتی یادداشت سے چند قدم کے فاصلے پر تھے، حد سے زیادہ شرائط اور پل پل بدلتے مواقف کی وجہ سے معاہدہ نہ ہو سکا، کوئی سبق نہیں سیکھا گیا، نیک نیتی سے نیک نیتی جنم لیتی ہے۔ چین ہمیشہ اپنی فوجی برآمدات میں محتاط اور ذمہ دارانہ رویہ اختیار کرتا ہے، امید ہے تمام فریقین جنگ بندی کی پاسداری کریں گے۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا، امریکہ اور ایران میں مذاکرات کا آغاز صورتحال میں بہتری کی جانب مثبت قدم ہے۔ آبنائے ہرمز میں کشیدگی پر تمام فریقین کو تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، توانائی کی سلامتی اور سپلائی چین کے تحفظ کے لیے تمام ممالک مل کر کام کریں، عالمی توانائی تحفظ پر تمام فریقین سے تعاون کے لیے تیار ہیں۔ پاکستانی سیکیورٹی اداروں کی مؤثر کارروائی، ذرائع کے مطابق بھارتی خفیہ ایجنسی را کے لیے جاسوسی کرنے والے 3 افراد کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان کا تعلق نارووال، بہاولپور اور ضلع نیلم آزاد کشمیر سے ہے۔ گرفتار ملزمان نے اعتراف کیا کہ مخصوص سوشل میڈیا ایپس پر خواتین کو رقم کا جھانسا دے کر حساس معلومات تک رسائی حاصل کی۔ بھارتی ایجنسی را سے منسلک خواتین سے سوشل میڈیا کے ذریعے مسلسل رابطے میں تھے۔ ملزمان کو سزائیں سنا دی گئیں۔ پاکستانی سیکیورٹی اداروں کی مؤثر کارروائی، ذرائع کے مطابق بھارتی خفیہ ایجنسی را کے لیے جاسوسی کرنے والے 3 افراد کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان کا تعلق نارووال، بہاولپور اور ضلع نیلم آزاد کشمیر سے ہے۔ گرفتار ملزمان نے اعتراف کیا کہ مخصوص سوشل میڈیا ایپس پر خواتین کو رقم کا جھانسا دے کر حساس معلومات تک رسائی حاصل کی۔ بھارتی ایجنسی را سے منسلک خواتین سے سوشل میڈیا کے ذریعے مسلسل رابطے میں تھے۔ ملزمان کو سزائیں سنا دی گئیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ نے خیبر پختونخوا کے ضلع مردان میں 19 اپریل بروز اتوار کو 3 بجے ایک عظیم و شان جلسہ اناؤنس کیا ہے۔ وزالہ سہیل آفریدی کا 19 اپریل کو خیبر پختونخوا میں جلسے کا اعلان۔ سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ اتوار 3 بجے مردان ریلوے گراؤنڈ میں عظیم الشان جلسہ ہوگا۔ بانی پی ٹی آئی نے ہدایت کی ہے کہ 10 دنوں میں خیبر پختونخوا میں جلسہ کرنا ہے۔ بانی اور بشرا بی بی کو ناحق قید کیا گیا۔ پی ٹی آئی قیادت پر گزشتہ کئی برسوں سے مسلسل ظلم و زیادتی کی جا رہی ہے۔ تمام تر مظالم کے باوجود ثابت کریں گے کہ پی ٹی آئی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب تو پوری طریقے سے انگیج کر رہے تھے، ان کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے، وہ پارٹی کے چیئرمین ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے انٹرنیشنل میڈیا پہ بہت زیادہ ایکٹیو تھے ان مذاکرات کو اور کامیاب کرانے کے لیے۔ ایران اور امریکہ نے پاکستان پر اعتماد کیا اور اسلام آباد آئے۔ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ وزیراعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل کی کوششوں سے امن مذاکرات ممکن ہوئے۔ بلاول بھٹو بھی امریکہ ایران مذاکرات کی کامیابی کے لیے متحرک تھے۔ جو قوتیں آپس میں بات نہیں کرتی تھیں، ہم انہیں اسلام آباد لائے۔ ضلع سندھ میں بچوں کو قطرے پلا کر پولیو مہم کا افتتاح کر دیا۔ مہم 19 اپریل تک جاری رہے گی۔ عوام پولیو ٹیموں سے بھرپور تعاون کریں۔ وزیراعلیٰ مریم نواز نے پاکستان کی پہلی سرکاری میت منتقلی سروس کا آغاز کر دیا۔ پہلے فیز میں لاہور، ملتان، راولپنڈی کے سرکاری اسپتالوں سے میت بلا معاوضہ گھر منتقل کی جائے گی۔ جون تک سروس کا دائرہ کار بتدریج پنجاب کی ہر تحصیل تک وسیع کیا جائے گا۔ وزیراعلیٰ مریم نواز کی میت منتقلی سروس کے ریسکیو اہلکاروں سے ملاقات۔ مریم نواز کہتے ہیں کہ کسی بھی پیارے کے بچھڑنے کے دکھ کی گھڑی میں ہم ساتھ ہیں، ساتھ رہیں گے۔ 69% عوام کا مریم نواز کی قیادت پر اعتماد۔
पंजाब दुरुस्त समत में गामजन है। इंस्टीट्यूट फॉर पब्लिक ओपिनियन रिसर्च ने हुकूमत पंजाब की 2 साल कारकर्दगी पर मबनी सर्वे रिपोर्ट जारी कर दी। सर्वे के मुताबिक 32% अफराद ने वज़ीर-ए-आला पंजाब की कारकर्दगी को आउटस्टैंडिंग और 31% ने गुड करार दिया। नौजवानों की अक्सरियत भी वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज की मद्दाह निकली। पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को 42% अवामी मकबूलियत हासिल। कारोबारी हफ्ते का पहला रोज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में उतार चढ़ाव। कारोबार के आगाज पर 100 इंडेक्स में 6000 से जायद पॉइंट्स की मंदी, एक साथ ही 6 हदें गिरी। 6000 की कमी के बाद 2000 पॉइंट्स की रिकवरी हुई। कारोबार के आगाज पर 5525 पॉइंट्स की कमी भी हुई। दौरान कारोबार 100 इंडेक्स 1,60,000 पॉइंट्स की सतह पर पहुंचा। बाद 3600 पॉइंट्स इजाफे से इंडेक्स 1,60,000 ट्रेड। अमरीकी सदर के आबनाए हरमज की नाकाबंदी के ऐलानात। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में फिर इजाफा हो गया। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत 9% बढ़ गई। आलमी मंडी में ब्रेंट खाम तेल $103 फी बैरल पर फरोख्त होने लगा। WTI $105 फी बैरल से जायद में फरोख्त होने लगा। UAE मरबन खाम तेल की कीमत में 1% कमी आई। UAE मरबन खाम तेल $98 फी बैरल पर फरोख्त होने लगा। ऑस्ट्रेलिया की 125 साल अस्करी तारीख में पहली बार फौज की कमान खातून जनरल के सुपुर्द। ऑस्ट्रेलिया का दिफाई क़यादत में बड़े पैमाने पर रद्द-ओ-बदल का ऐलान। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम ने कहा कि लेफ्टिनेंट जनरल सुसन क्वाइल जो इस वक्त ज्वाइंट कैबिनेट की सरबराह